बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान से PIA के साथ जाने वाले अमले के लोग, फ़ज़ाई मेज़बान जिनमें एयर होस्टेसेस शामिल हैं, उनके बारे में अमूमन ये ख़बरें आती रहती हैं कि कोई कनाडा में गायब हो गया, कोई बरतानिया, अमेरिका, फ़्रांस में। तो इसी तरह से एक एयर होस्टेस जिनकी उम्र 48 साल है, जब आप एयर होस्टेस की बात करते हैं तो 48 साल उम्र को आप उम्र सीधा कह सकते हैं। ये एयर होस्टेस भी पाकिस्तान से कनाडा जाती है। 28-29 मार्च को इनको वहाँ पे इनकी चेकिंग होती है। गैर कानूनी चीज़ें इनसे मिलती हैं, कई पासपोर्ट मिलते हैं, जाली मोहरें मिलती हैं और कहा जाता है कि मनशियात भी इनसे बरामद होती है। बहरहाल ये गायब नहीं हुई, इनको कनाडा की अथॉरिटी की तरफ से हिरासत में लिया गया और बाकायदा 2-4 रोज़ पहले उनकी गिरफ़्तारी डाल दी गई। इस हवाले से पूरी रिपोर्ट आपके सामने रखते हैं। ये रिपोर्ट हमने ली है रोज़नामा उम्मत से। सवाल ये पैदा होता है कि हिना सानी क्या ये आलमी माफिया गैंग का हिस्सा है? पाकिस्तान में PIA के अंदर लोगों की तरफ से इनकी मुकम्मल सरपरस्ती की जाती रही है, लेकिन अब जबकि वो कनाडा में गिरफ़्तार हैं, पुलिस की हिरासत में हैं, तो वहाँ पे किसी किस्म की इनकी मदद नहीं हो रही। हत्ता कि इनकी ज़मानत भी वहाँ से अभी तक नहीं हो सकी। इन पर बाकायदा पाबंदी लगाई गई थी कि किसी प्रवास के साथ नहीं जा सकती। इसके बावजूद भी PIA के अंदर से उस पाबंदी के होते हुए भी इनको तैनात किया गया, हत्ता कि वो वहाँ पे पकड़ी गई। आपके सामने अब मुकम्मल रिपोर्ट रखते हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 15-16 दिनों से कनाडा में ज़ेर हिरासत कौमी एयरलाइन PIA की एयर होस्टेस हिना सानी का मामला संगीन नोयत इख्तियार कर गया। इस ज़िम्मन में पाकिस्तान में होने वाली FIA तहकीकात में खातून के कॉल डाटा से माजी करीब के तमाम राब्तों और बैंकिंग रिकॉर्ड्स, माली लेन देन की ट्रांजैक्शंस की छान फटक शुरू कर दी गई है। खातून फ़्लाइट अटेंडेंट के हवाले से तहकीकात में कैनेडियन बॉर्डर सिक्योरिटी एजेंसी के साथ ही FIA भी शामिल हो चुकी है। कुछ अर्सा से PIA मुलाजमीन मुसलसल पाकिस्तान की बदनामी और मुश्किलात का सबब बनते हुए आदाद शुमार के मुताबिक सिर्फ 1.5 बरस में 11 फ़्लाइट अटेंडेंट्स कनाडा में रूपोश हो चुके हैं। ज़राए के मुताबिक इस मामले में इंसानी स्मगलिंग और मनशियात सप्लाई से मुंसलिक एक बड़े मुनज़्ज़म ग्रुप के मुलव्वस होने के इम्कान को, खदशे को, अंदेशे को तहकीकात में शामिल कर लिया गया है, जो भारी रिश्वत के इवज़ा अपनी मर्ज़ी के मुलाजमीन की ड्यूटी गैर मुल्की परवाज़ों में लगवाता है। मुलज़मा से मिलने वाले इमिग्रेशन की मोहरें और पासपोर्टों को इसी मुनज़्ज़म ग्रोह की जानिब से इंसानी स्मगलिंग के लिए इस्तेमाल के खदशात का इजहार किया जा रहा है। कौमी एयरलाइन की 48 साला फ़ज़ाई मेज़बान के जूतों से आइस नामी मनशियात और परस से कैनेडियन इमिग्रेशन की पोर्ट स्टैंप यानी मोहरें बरामदगी की इतलात पर मज़कूरा तहकीकात में मुनशियात स्मगलिंग के साथ साथ अब इंसानी स्मगलिंग के इल्ज़ामात समेत दीगर पहलुओं को भी शामिल कर लिया गया है। दोनों मुल्कों के इन तहकीकाती अदारों ने मुलज़मा और दीगर मुतल्लिका PIA अफसरान के हवाले से मज़ीद मालूमात तलब कर ली हैं। इस ज़िम्मन में उम्मत की रिपोर्ट में कहा गया है कि सामने आने वाली इतलात के मुताबिक ये मामला इस वक्त शुरू हुआ जब गुज़श्ता माह के आखिर में यानी 28 मार्च को कैनेडियन हुकाम ने कनाडा के पेर्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर छानबीन के दौरान हिना सानी को उस वक्त हिरासत में लिया जब वो PIA के प्रवास 789 पर फ़ज़ाई मेज़बान की हैसियत से दीगर क्रू मेंबरान के साथ पहुंची थी। इब्तदाई इतलात के मुताबिक उन्हें ममनुआ अशिया की मौजूदगी पर हिरासत में लिया गया था और चंद घंटों की पूछ-गुछ के बाद रिहा कर दिया गया था। PIA हुकाम की जानिब से मज़कूरा एयर होस्टेस को इसी परवाज़ की वापसी के लिए ड्यूटी स्टाफ में शामिल नहीं किया गया और मुअत्तल कर दिया गया था। उस वक्त तक ये समझा जा रहा था कि कैनेडियन हुकाम ने हिना सानी को छोड़ दिया है और वो अगले रोज़ डिपोर्ट करके पाकिस्तान वापस भिजवा दी जाएंगी, जहां मज़ीद महकमाना कार्रवाई की जा सकेगी। ताहम ऐसा नहीं हुआ, जबकि इस मामले में दिलचस्प मोड़ उस वक्त आया जब 29 मार्च को कैनेडियन हुकाम ने PIA की फ़ज़ाई मेज़बान हिना सानी को बाकायदा हिरासत में लेकर उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट मुरतब करना शुरू कर दी। उसी वक्त ऐसी इतलात मंजर आम पर आईं कि हिना सानी के जूतों से
اسلامی منشیات برآمد ہوئی ہے، جبکہ ان کے پرس سے 10 دیگر افراد کے پاسپورٹ اور کینیڈین امیگریشن کے ادارے کی مہریں ملی ہیں، جس سے معاملہ سنگین نوعیت اختیار کر گیا۔ اسی دوران ایسی اطلاعات بھی سامنے آئیں کہ حنا ثانی نے ابتدائی پوچھ گچھ میں فائزہ جاوید اور جمیل نامی PIA ملازمین کا نام لیا، جس کے بعد انہیں بھی حراست میں لیے جانے کی اطلاعات ملی، جبکہ ایک ہفتہ قبل یہ اطلاعات سامنے آئیں کہ اس معاملے پر PIA حکام نے اپنے سینٹرل ڈسپلنری یونٹ کے ذریعے محکمانہ انکوائری شروع کی، تو اس میں دیکھا گیا کہ PIA کے فلائٹ شیڈولر نے CEO PIA کو لا علم رکھتے ہوئے مذکورہ ایئر ہوسٹس کو اس پرواز کی ڈیوٹی کے لیے کلیئر قرار دے دیا تھا، حالانکہ وہ CEO PIA کی نو فلائی لسٹ میں شامل تھیں۔ ایسی اطلاع سامنے آئی تھی کہ یہ اجازت DGM فلائٹ سروسز نے معمول سے ہٹ کر اپنی ID سے دی ہے، تاہم اب قومی ایئر لائن کی انتظامیہ کا موقف ہے کہ اگر مذکورہ ایئر ہوسٹس کو مشکوک سرگرمی پر کینیڈین حکام نے پہلے وارننگ دی تھی اور نو فلائی لسٹ میں رکھا بھی تھا، تو اس حوالے سے PIA کو آگاہ نہیں کیا گیا تھا۔ تاہم اسی دوران FIA حکام نے معاملے کے حقائق جاننے کے لیے اپنے طور پر تحقیقات شروع کر دیں اور PIA سے ملزمہ کو کینیڈا کی پرواز کے لیے اجازت دینے والے PIC افسران، طریقہ کار اور ملزمہ کا پرانا ریکارڈ طلب کر لیا گیا، جس کی چھان بین جاری ہے۔ اسی دوران کینیڈین بارڈر سیکیورٹی کے حکام نے مہریں برآمد ہونے پر تحقیقات شروع کی، تو FIA نے معلومات کے لیے کینیڈین بارڈر سیکیورٹی حکام سے بھی وزارت داخلہ کے توسط سے رابطہ قائم کر لیا۔ اسی وقت پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز PIA کی کینیڈا میں پکڑی جانے والی ایئر ہوسٹس حنا ثانی کو ضمانت لینے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ایئر ہوسٹس حنا ثانی کے وکیل ملزمہ کی ضمانت کے لیے 2 مرتبہ عدالت کے سامنے پیش ہو چکے ہیں۔ انہیں اب تک ضمانت نہیں دی گئی کیونکہ کینیڈا میں ان کا بیل بانڈ کوئی بھی دینے والا نہیں ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بیل بانڈ مچلکوں کے علاوہ وہ نقد رقم دے کر بھی ضمانت لے سکتی ہیں، لیکن شاید اب تک ان سے رقم کا انتظام نہیں ہو سکا۔ PIA حکام کی جانب سے اس معاملے پر ابھی تک تحقیقات کے لیے FIA حکام کو باقاعدہ درخواست نہیں دی گئی، جبکہ FIA تحقیقات اپنے طور پر آگے بڑھائی جا رہی ہے۔ اس معاملے میں کینیڈا کی بارڈر سیکیورٹی حکام کی جانب سے تیار کر کے عدالت میں پیش کی جانے والی چارج شیٹ کے مکمل مندرجہ سامنے آنے کا انتظار کیا جا رہا ہے تاکہ یقینی صورتحال کے مطابق کارروائی کی جائے، کیونکہ پہلے بھی ابتدائی طور پر PIA حکام نااہلی کی وجہ سے صورتحال نہیں بھانپ سکے تھے اور ایئر ہوسٹس کی عارضی رہائی کے بعد اس کے پاکستان آنے کا انتظار کرنے لگے تھے۔ تاہم ذرائع کا کہنا ہے کہ چارج شیٹ کی جو معلومات ابھی تک پاکستانی افراد تک پہنچی ہیں ان میں پاسپورٹ کا معاملہ شامل نہیں ہے، تاہم منشیات اور کینیڈین امیگریشن کی مہروں کا معاملہ بھی سنگین ہے۔ یہ تھی رپورٹ ایئر ہوسٹس حنا ثانی کے حوالے سے۔ تو وہ پاکستان آئیں گی تو اندازہ کیجئے ناظرین کہ یہاں پہ وہ کتنا عرصہ قید رہ سکیں گی۔ میرا نہیں خیال کہ 1 مہینہ 1.5 مہینہ یا اس سے زیادہ وہ حراست میں رہیں گے، کیونکہ ان کی پرستی جس ہائی لیول پر ہوتی ہے وہ سارے ان کو بچانے کے لیے میدان میں آ جائیں گے۔ کینیڈا میں ان کی مجبوریاں ہو سکتی ہیں، لیکن پاکستان میں ان کی کوئی مجبوری نہیں ہوگی کیونکہ وہ طاقتور ہیں، طاقتور ترین ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور لعنت بھیجیے ایسے لوگوں پر جو پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، پس منظر میں رہ کر یا منظر عام پر رہ کر۔ اللہ حافظ۔